अस्सलाम वालेकुम, आदावर है मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों। आपका बहुत शुक्रिया कि आप चैनल को देखते हैं और मैं भी कोशिश करता हूँ कुछ अच्छी अच्छी बातें, दीन की बातें आप तक पहुँचाया करूँ। जो मैं सीखता हूँ वही आप तक पहुँचा देता हूँ और इससे ज़्यादा मैं कोई बड़ा आलिम नहीं हूँ, लेकिन जो बातें आप तक पहुँचाता हूँ ये सारी की सारी मुस्तनद होती है, पक्की होती है। ठीक है, तो इन बातों को सुनिए और गौर किया कीजिए। अभी कल शुक्र की बात कर रहे थे कि अल्लाह ने शुक्र का बड़ा अजर दिया, बड़ा इनाम रखा हुआ है। जिक्र के साथ में शुक्र भी है। शुक्र की बात कर रहे थे तो शुक्र तो सभी करते हैं, यहाँ तक कि अल्लाह के हबीब, अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शुक्रगुजारी का तो आलिम ही अलग था। वो आप समझ नहीं सकते, जान नहीं सकते। मैं बताता हूँ आपको। देखिए, हुजूर की शुक्रगुजारी हज़रत अता रज़ी अल्लाह अन्हा से मरवी है कि हमने हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा की खिदमत में हाजिर होकर अर्ज़ की कि आप हमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई अजीब बात सुनाएं। तो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा अश्कबार हो गई, रोने लगी और फरमाया, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कौन सी बात अजीब नहीं थी। सुनो, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रात तशरीफ लाए और मेरे बिस्तर या मेरे लिहाफ में मेरे साथ लेट गए, यहाँ तक कि आपका जिस्म अतहर मेरे जिस्म से मस होने लगा। तब आपने फरमाया, है अबू बकर की बेटी, मुझे इजाज़त दो ताकि मैं रब की इबादत करूँ। मैंने अर्ज़ किया, अगरचे मैं आपके कुर्ब को, आपकी नज़दीकी को बे इंतहा पसंद करती हूँ, मगर आपकी ख्वाहिश को तरजीह देती हूँ, लिहाजा मैं आपको इजाज़त देती हूँ, आप ज़रूर इबादत फरमाएं। देखिए अभी आगे क्या होता है। आप यानी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इतने बड़े रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठकर पानी की मुश्किज़ा की तरफ गए और थोड़े से पानी से वज़ू फरमाकर आपने नमाज शुरू कर दी और फिर आप रोने लगे यहाँ तक कि आपके आंसू सीने पर बहने लगे। फिर आप रुकू में, सजदे में और सजदे से सर उठाकर भी रोते रहे, यहाँ तक कि हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु ने हाजिर होकर नमाज फजर के मतलब अर्ज़ किया और मैंने पूछा, आप तो बख्शे हुए हैं, आप किस लिए रोते हैं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं अल्लाह का शुक्रगुजार बंदा ना बनूं, क्या चाहते हो, मैं क्यों ना रहूं? अल्लाह ने ये आयत नाजिल फरमाई है जिसका तर्जुमा है, बेशक आसमानों और ज़मीन की पैदाइश और रात और दिन की बहम बदलियों में निशानियां हैं अक्लमंदों के लिए। कि अल्लाह कितना बड़ा कारसाज है। ये जो कुछ है ये बताया, ये चंद लफ्ज़ों में बड़ी बात बोल दिया है कि निशानियाँ अक्लमंदों के लिए है, निशानियाँ समझ आओ उसका कितना शुक्र करना है। जो कुछ भी है वो अल्लाह का है, जो दे रहा है वो अल्लाह दे रहा है, तो उसका तो हर हाल में शुक्र करना है। इंसान तो इंसान, देखिए एक पत्थर की बात बता रहा हूँ आपको सॉरी, एक पत्थर का रोना, ये हदीस इस बात पर दलालत करती है कि इंसान कभी भी बारगाह रब्बुल इज़्ज़त में रोना बंद ना करे। और इस राज की तरफ ये रिवायत भी इशारा करती है कि अल्लाह ताला के एक नबी का ऐसे पत्थर के बाजू में गुजर हुआ जो खुद तो छोटा था मगर उससे पानी बहुत निकल रहा था। अल्लाह ताला के नबी को बहुत ताज्जुब हुआ। अल्लाह ताला ने पत्थर को कुव्वत गुआई अता फरमाई, यानी बोलने की कुव्वत अता फरमाई। और पत्थर ने कहा, जब से मैंने अल्लाह ताला का ये फरमान सुना है कि इंसान और पत्थर जहन्नम का ईंधन होंगे, तब से मैं बराबर अल्लाह के खौफ से रो रहा हूँ। ये पत्थर की बात है और हम आप तो इंसान हैं। अल्लाह के नबी ने अल्लाह से दुआ मांगी कि इस पत्थर को जहन्नम की आग से बचा ले अल्लाह, तो अल्लाह ने वो दुआ कबूल फरमाई। कुछ मुद्दत गुजरने के बाद उनका उसी जो थे नबी थे, उनका गुजर वहाँ से हुआ तो देखा तो पत्थर बराबर रोए जा रहा है। उन्होंने पूछा, भाई अब क्यों रोए जा रहे हो? पत्थर ने जवाब दिया, उस वक्त खौफ की वजह से रो रहा था, पहले मैं खौफ की वजह से रो रहा था, अब खुशी और मसरत में रो रहा हूँ क्योंकि वो माफ़ हो गया है। इंसान का दिल भी पत्थर की तरह या उससे भी ज़्यादा सख्त है। इसकी सख्ती खौफ और शुक्र दोनों हालतों में गिरिया बजारी करने से ख़त्म हो जाती है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, क़यामत के दिन कहा जाएगा कि हमद करने वाले खड़े हो जाए, लोगों का एक गिरोह खड़ा हो जाएगा, उसके लिए झंडा लगाया जाएगा,
اور وہ تمام جنت میں جائیں گے۔ پوچھا گیا یا رسول اللہ حمد کرنے والے کون ہیں؟ آپ نے فرمایا جو لوگ ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں۔ دوسری روایت کے الفاظ میں یہ بھی ہے جو ہر دکھ سکھ میں اللہ کا شکر کرتے ہیں، وہ ہے حمد کرنے والے۔ فرمان نبوی ہے کہ شکر رب رحمان کی چادر ہے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت ایوب علیہ السلام کی طرف وحی فرمائی کہ میں طویل باتوں کے میں اپنے دوستوں سے شکر کرنے پر راضی ہو گیا ہوں، اور صابرین کی تعریف میں فرمایا کہ ان کا گھر جنت میں، جو صبر کرنے والے ہیں ان کا گھر جنت میں۔ اس کے بارے میں ایوب علیہ السلام کی طرف جو وحی آئی جب وہ جنت میں جائیں گے تو میں انہیں شکر کرنا سکھاؤں گا، کیونکہ شکر بہترین بات ہے، اور اس سے میں نعمتیں زیادہ کروں گا اور ان کی مدت دیدار طویل کروں گا۔ جو دیدار یا اللہ کا ہوگا جتنی مدت، اس مدت کو بھی طویل کرے گا اللہ، اور زیادہ مجھے دیدار کر لے گا۔ جب جمع اموال کے سلسلہ میں وحی ربانی کا نزول ہوا تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ ہم کون سا مال اکٹھا کریں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ذکر کرنے والی زبان اور شکر کرنے والا دل۔ اس حدیث سے معلوم ہوا کہ ہمیں مال کے بدلے شکر گزار دل کو پسند کرنا چاہیے۔ مال کو پسند نہیں کرنا، شکر گزار دل کو پسند کرنا، وہ ہوگا تو یہ دنیا بھی بن جائے گی، دین بھی بن جائے گا۔ کیونکہ حضرت ابن مسعود رضی اللہ عنہ کا قول ہے کہ شکر نصف ایمان ہے، شکر جو ہے آدھا ایمان ہے۔ بس شکر آپ کس کا کر رہے ہیں؟ اللہ کا کر رہے ہیں۔ اس کا مطلب آپ کا ایمان ہے تو تبھی تو اس کا شکر کر رہے ہیں نا۔ تو یہ ہے دوستو، شکر بڑی بات ہوتی ہے۔ شکر کر رہا ہے، ذکر بھی کرنا، شکر بھی کرنا، ہر حال میں شکر کرنا۔ اگر کوئی تکلیف بھی ہوگی تو بھی شکر کرو، پتہ نہیں کون سی بڑی تکلیف سے اللہ نے چھوٹی سی تکلیف دے کے بچایا۔ یہ ہے شکر کی بات۔ چلیے آج کا وظیفہ ہے، دیکھو دوستو، وظیفہ تو میں بتاتا ہوں، اور میں کیا بتاتا ہوں، جو میں بزرگوں کو بتائے ہوئے وظیفے وہ آپ تک پہنچا دیتا ہوں۔ ابھی یہ بھی ہے، اس میں بہت فائدہ ہے آپ کا، یعنی یہاں تک کہ 100 کروڑ بھی مانگیں گے 100 کروڑ بھی ملے گا، لیکن آپ کا عقیدہ، آپ کا یقین پختہ ہونا چاہیے۔ کرنا کیا ہے، کوئی بڑی محنت کا کام نہیں ہے۔ فجر نماز پڑھ لیجئے، نماز بغیر 5 وقت پڑھا کیجیے، اس سے اور فائدہ ہوگا، یہ میری ایکسٹرا بات ہے۔ چلیے وظیفہ یہ ہے کہ نماز فجر پڑھ لیجیے، اس کے بعد آپ نے 3 بار اول و آخر درود ابراہیم پڑھنا ہے، بیچ میں پڑھنا ہے آپ نے 100 بار یا ذوالجلال والاکرام، یا ذوالجلال والاکرام، یا ذوالجلال والاکرام، یہ آپ نے 100 بار پڑھنا، ایک تسبیح۔ اول و آخر 3 بار درود شریف، اور بیچ میں آپ نے 100 بار یعنی ایک تسبیح یا ذوالجلال والاکرام، یا ذوالجلال والاکرام، یہ پڑھنا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ اللہ سے دعا کریے، ہر بات ہوگی آپ کی پوری، وہ دیکھیے گا آپ کریے، آپ یقین رکھ کے کریے کہ دینے والا اللہ، اور اللہ دے گا۔ جو میں کر رہا ہوں، میں اللہ دیکھو سب کچھ دیکھتا ہے، اور اللہ سب دیکھ رہا ہے، ہم جو نہیں دیکھ سکتے ہیں وہ بھی اللہ دیکھ رہا ہے نا۔ تو اس کے لیے اللہ یہ بھی دیکھ رہا ہے کہ آپ یقین کے ساتھ کام کر رہے ہیں۔ جب یقین کے ساتھ کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی ملے گی۔ تو دوستو، میری آپ سے پھر سے درخواست ہے کہ میرے پروگرام کو لائک کیجئے، شیئر کیا کیجئے، تاکہ لوگوں تک میری باتیں پہنچیں۔ اگر کوئی 2-1 آدمی بھی اس باتوں پہ چل پڑے گا تو اس کو جو ثواب ملے گا، اس کا جو بھلا ہوگا، وہ آپ کا بھی بھلا ہوگا۔ یہ اسلام کی باتیں ہیں، دین کی باتیں ہیں، تو دنیاوی باتیں نہیں میں کرتا ہوں آپ کے ساتھ۔ یہ سنیے، ابھی آگے چل کے میں بتاؤں گا کہ دین کے معاملات کتنے ہیں، بزرگ کس کو کہتے ہیں، بزرگ کس کو کہتے ہیں، ولی کس کو کہتے ہیں، ولی کیسے بنتے ہیں، یہ سب باتیں آگے چل کے بتائیں گے۔ پیر و مرشد کیا ہوتے ہیں، یہ آگے چل کے بتائیں گے، لیکن اب میرے ساتھ بنے رہیے اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، ٹھیک ہے۔ چلیے اس کے ساتھ کہ میں اجازت چاہتا ہوں، تو کل پھر حاضر ہوں گا۔ آداب۔